वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि अरसलहु इलन्नासि काफ़्फ़तम बशीरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजम मुनीरा व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि कसीरन कसीरा। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला क़ुल इन कुन्तुम तुहिब्बूनल्लाह फ़त्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम। व क़ाल अल्लाहु तआला वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। व क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल मर्उ मा मन अहब्ब। व क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी शान हबीबिही इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्यिल हाशिमी व अला साइरिल अंबिया'i वल मुरसलीन वल मलाइकतिल मुक़र्रबीन अबदल आबिदीन व दहरत दाहिरीन इन्नका हमीदुम मजीद। बुज़ुर्गानो दोस्तानो और ढेर दिलरुज़ुन रागलो मेलमनो और जमात हर खोग हज़रत आशकानो पतंगानो मुरीदानो महबानो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दे वक्त के माँ सरदा से अल्फाज जमा पजुबा बाने नाराज़ी सोच में उको चिकम अल्फाज सरदू शुक्रिया अदा कम सोए चपदे मसरूफ़ तरीन वक्त के दमरा दिलरेना दा दे अल्लाह दे मोहब्बत दावेदार खलक आशकान और पतंगान अखपल टोल मसरूफियात प्रेख लो और गुनागू मसरूफियात और दलते जान राव रसो तो सुमर तासो कुर्बानी कर दा तन मन धन कुर्बानी दिमाग कुर्बानी दिजान कुर्बानी और साउबत मुसीबतुना दे सफ़र कुर्बानी तासो कर दा नो अल्लाह ढेर ज़्यादा कदरदान दे अल्लाह दे कदरों की और तासु लदे अल्लाह पाक का दौलत राखी चिकम तासु तलबगार है चिकम तासु अल्लाह ने उम्मीदवार है। अजीज़ानो ज तकरीर खुनको और न तकरीर माल खाई ज़का चिमंगा तासु रागुख्ती आई तासु न बसाउरू। हमने आपको बुलाया है और आपसे सुनेंगे। सिर्फ चंद कलिमात जो आप यहाँ तशरीफ़ लाए हैं बतौर शुक्राना कि आपने इतनी सऊबतें बर्दाश्त करके इतने दूर दराज इलाक़ों से यानी सरहद पार से भी और बहुत दूर से ये सऊबतें बर्दाश्त करके यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, तो मेरे पास तो उनके अल्फाज नहीं हैं कि किन अल्फाज में आपका शुक्रिया अदा करूँ। बहरहाल अल्लाह ताला कदरदान है और जितना आपने कुर्बानी की है तगदू की है मेहनत की है अल्लाह ताला इसका बदला आपको दे दे दुनिया में भी और आखिरत में भी। यहाँ आने का और आपके बुलाने का मकसद कम अज़ कम ये तो हम बताएं। किसी को कोई अपने घर बुलाता है तो फिर उन्हें पता तो चलना चाहिए कि भाई हमें क्यों बुलाया, हम क्यों आए। इतना तो मैं आपके लिए वजाहत करूं। बाकी तकरीर जो हैं ये हज़रात बड़े बड़े लोग यहाँ अवलिया तशरीफ़ फरमा हैं और ये दाएं बाएं जो मैं देखता हूँ मुझ पर लर्ज़ा तारी होता है, मैं लर्ज़ा बरंदाम होता हूँ, मुझ पर कब कभी तारी होती है कि कितनी अजीम हस्तियाँ यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं जो मेरे पीर और मुर्शिद और मेरे प्यारे भाई और मेरे हज़रत के पीर भाई यहाँ तशरीफ़ लाए हैं और उनके खुलफा यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। इनके सामने मेरे जैसे नाचीज़ के लिए तिफल मकतब के लिए लबकुशाई क्या मानी रखता है। मैं हैरान हूँ
लेकिन चूंकि हुक्म है और मेरे मुर्शिद, मेरे भतीजे, मेरे बेटे की हुक्म है कि चाचा जान आप कुछ फरमाएं, तो उनकी तायीद में जो ज़बान पर आता है तो कह दूंगा। नो दे जोड़ मकसद से दे वक्त के तासु गो रहे जिसका यानी यो हलचल दे दुनिया के जुड़शे दे खुसूसन पाकिस्तान की मादे पर से खलक रवान दे, मादियत जोर दे। अल्लाह यो गैबी इंतज़ामों को जमंग हज़रत बफरमाइल का ना कि जमंगा मुताल्लिकीन मुरीदीन मुहिब्बीन मखुन चिदी अगौप लकीगी खिस्तशी वाकई तासो को रहे करना तासो को रहे कसोक सब बसीरत लरी स रूहानियत लरी न सुम्र खिस्त चेहरे नास्ती दे सुम्र पर रोना का माहौल दे। अल्लाह इदा कायमो साथी और नन सबा को नोर टोल महफिलू न चिदिया का मंगा टेंकल दी चूंकि मंगा दे दुनिया की पाती की गु अगर कारू ना मंगा उमा कहू लेकिन तासो दे अगे तगो रहे असरात होता और ब्याह दे तगो रहे सर जिसम के आसमान नजियात तक वो महसूस कवाई फ़र्क वो महसूस कवाई से भाई दादे अल्लाह वालो सोहबत और महाफिल चिदी ददे साफल असराती दे अल्लाह पाक रहमतुन वरीगी तक खल को बांधते लेकिन चतु मकसद खुश दुनिया नहीं, दुनिया चमकाउल नहीं कि यौ तरफ तक मादियत दौर दे नो अल्लाह वाला ना स्थिति भाई दे रहमानियत दौर चले अदा अल्लाह यो गैबी इंतज़ामों को पदा से मौका के चे यो गाना सकीगी और बल गाना अल्लाह दा से इंतज़ामों को दा से सेटिंग हो शो नो जब बैलेंस बराबर शी बैलेंस बराबर शी कमंगा आगा ते वो लग जंग राशि नो जा अल्लाह पाक दा कमला कोला को द्वारा से देके दा जंग हुई जलेशी और दा खो हुई जाए मंगा दे दा जंग दल खो हुई जो और ब्या दे जान जंग आलूद कहू ना चे कम अज कम कैसा खो बराबर शिकन हजरत फरमाइल का ना जमदे मरगुर रंग मखुन उपड़ा की गिदा से चमक पक पैदाश लेकिन चदा का शेर राशि कम चंदन जमंग पसर बाने रागल ले न दे सरा मख के आगा नौरानियत ब्या पाती निशी और सिंगा वो पाती की कि हर किस्म खबर मंगागी क्यों को हर किस्म दरोग मंगागी क्यों हुई ग़ीबत मंगागी क्यों हुई बहतान मंगा हुई न ब्या दे सर नौरानियत और रूहानियत कम जगह पाती की लेकिन जो शुक्र दे के उसड़ी दादा एहसास ही चरमाना गलती कीगी और दे लारे खासा दादा दा से टोटली खुद चाहे इसलाह नहीं कीगी कि भाई 100% जमा इसलाह वसलाह जब जो कामिल शमा लेकिन चे अखपल दे गलत है एहसास वर्त उशी अखपल दे गलत है एहसास उशी कि भाई जब माना गलती की कि इंसान है नब्या बम कारुशी चे अखपल पर गलत है बाने उसड़े नादिम ही और कब गलत है बाने नादिम नहीं नब्या खुद दरिंदा शो चे भाई इंसान दे गलती बती कीगी खुबिया अल्लाह तो उजाड़ी अल्लाह तकबल फरियाद और सही कि अल्लाह जो गलत माताज पैदा करे खुदा पाका और तमा माफ़ी की नो अल्लाह पाक बिया माफ़ी कही नो दे जोड़ मकसद से दे दा मंगा वाले दल तक आदम लोए प्रोग्रामों को म्याश्त नमंगाड़ा में उदा सेटिंग कहूँ और मरगरी खास कर चमल खबर ये रनिशी या कसानो शुक्रिया ज़बरदस्त शुक्रिया अदा कमा चूँकि मंग सर इंतहाई तावन कई जमंग मुताल्लिकीन मुरीदीन मुहिब्बीन जद तो टोल शुक्रिया अदा करूँ चुदू रज अशपा पजान बन यऊ का नंद दादा सो गो रहे खानका रौनक के दोबाला का खेस्ता एकड़ा सिंह चुदू खानका सजावट को डेकोरेशन को खेस्ता एकड़ा अल्लाह दे दो जुड़ा जमुद अल्लाह टोल सफा की अल्लाह दे मुक्त अखबल मोहब्बत रखी अल्लाह तदासान अदा वल्लज़ीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाह लमल मुहसिनीन जो सोक सिंह अजान कड़ई न खुदा वर सरा ब्या आगा शांति मामला कई न मुंग खुदा अल्लाह न दगा उम्मीद सातू चे अल्लाह दा गया गुजरा दौर दे मादियत दौर दे अल्लाह मंग न दगा से कई देशी मंग तखबल दे पीर और मुर्शिद दे तरफ न दाए उमेशन पाते शेवे दे अल्लाह मंगा दे के सत्ता को दो को सो लास्ट पप के हो अल्लाह तज मंगा बख्शिश हो के और अखबल मोहब्बत मंग तरा की का हजरत चरतदा मरकज नवे कोलाव कड़े दलता नवे रागले अगू तशरीफ नवे रावले नोनन बमंग दलता नव नास दल्ल खलक ददूम कारू नदी ददूम मसली दी दा बदलता नव रागली दादे हजरत हाग रूहानी ताकत उचदाता सुरा अमंग राका गिदलता अमंग मजबूर उच मंग दे जे तलाशू दे तो दी औलिया वाग रूहानी तसरफ और ताकत
अल्लाह दे मंगा दुनिया के दिल तयोजे उसाती आखिरत के मंगा खपल पीरो मुर्शिद से अल्लाह मंगा अल तयोजे की और दिया गजे दी जुदाई ना मंगा उसाती। लेकिन वे पेवस्त रहे शजर से उम्मीद बहार रख चिसड़े कट नशी कम डाला चोने सर पेवस्तई मुंसलिक भी न पदे बाने हो बहार राशि लेकिन चिकम कटशी अल्लाह दे मने कट के दो नौसाती उम्मीद खुदे चिदा लार दे रफगल आरदा दादे मोहब्बत लारदा दादे प्यार लारदा दादे उनस लारदा देख आमतौर माने सुख मुर्तद की ना दे रफगल लारदा हो कपदे बाने सुख पोशी। ये बहुत मीठा रास्ता है, इसमें आमतौर पर कोई मुर्तद नहीं होता, भगोड़ा नहीं होता। जिस तरह के दुनियादारों से कोई भगोड़ा हो जाता है पर उसको ढूंढते हैं दूरबीनों में, वो नजर ही नहीं आते होते हैं ना। अब तो आप देखते हैं ना मुशाहिदा भी है, लेकिन अल्लाह वालों से कोई बदजन नहीं होता। अगर होता है सुन्नत पर अमल होता है बाज़ औक़ात तो वो उनकी कम किस्मती होगी, वरना किस बात से वो भागते हैं। भाई ये तो रूहानी महफिल हैं, यहाँ तो आखिरत की फिक्र होती है, यहाँ अपनी इस्लाह की फिक्र होती है और एक मीठा रास्ता है। और जितने औलिया आए हैं इसी रास्तों से आए हैं, तो इनमें कोई फिर वो यानी वो अलग नहीं होता इस रास्तों से। लेकिन अगर किसी की किस्मत ना हो और ये बातें उनको अच्छी न लगे तो फिर हो सकता है कभी इस तरह भी हो जाता है। तारीख में बहुत कम वाक़ात ऐसे हुए, वरना ये बहुत मीठा रास्ता है। अल्लाह ताला हमारी नसीब फरमाए। तो ये जोड़ हमने इसलिए मुनाक़द किया कि इसमें बाज़ ऐसे दोस्त हैं कि वो सालों बाद भी यहाँ उनकी मुलाकात नहीं होती, अपने पीर की सोहबत में वो नहीं आ सकते। तो ये साल के बाद हम ये इज्तिमा और जोड़ की सूरत में इसको मुनाक़द करते हैं कि ये दूर दराज के लोग यहाँ आकर हम उनकी ज़ियारत से मुशर्रफ हों और वो अपने पीर की ज़ियारत से मुशर्रफ हों और उस तरह सोहबत से वो फ़ायदा उठाए और उनको फ़ायदा पहुँचे। सोहबत से आदमी बनता है ना। ये हमारे ज़ियारत गुल साहब अक्सर और बेशतर फरमाते हैं ना, को सोहबत औलिया बसर जर्शी को सो गटवी आलूटा सहारा, यानी औलिया के सोहबत से आदमी सोना बन जाता है। लेकिन इसके लिए अकीदत शर्त है। तो उम्मीद है हमारी तो अकीदत ही है, हम यहाँ आए हुए हैं, अल्लाह ताला ये हमारी नसीब फरमाए। तो मैं अब क्या करूँ, यहाँ पर अगर मैं दाएं देखूँ तो फिर भी बड़े औलिया और कुतुब अब्दाल बैठे हुए हैं, बाएं देखो सामने देखूँ तो मैं क्या बातें आपको करूँ, और होना भी नहीं चाहिए। मैं आपसे सुनूंगा इंशाअल्लाह। ये 2 दिन के हमारा इज्तिमा है, तो इसमें आप हमें सुनाएंगे। अल्लाह ताला हमारी इस्लाह फरमाए। और ये सोहबत जो है ना, सोहबत इसकी एक मिसाल हज़रत फरमाते थे और आप सब जो है आपने बार बार सुना है, बार बार अवरीदी दिमंगा कि भाई सोहबत के सड़े जुड़ीगी। सोहबत तो गोरे आम सड़े राशि और ना कपीस बनी शुद्ध बुद्ध बननी यो सो का लगे की ने सोहबत के ब्याह अकशा ने खोगे खोगे खबरी शुरू की ब्याह कलेरान चिपिता सिंगा सड़े लक सिंगा दे लबा सिमगढ़ से मिसालों ना पेश कोलो लक लुकमान हकीम छिव अगर एवरज पर मेंबर बात ना सु तकरीर का बार ने सड़े चो घड़रिया चो शी पर्स बन के अगर रामंडी ओली चुवे का तिचदा सोख दे तकरीर सोख गई चिवे का तुझे रदा खुमा सरागा जमा मर गरे दे चमंग बजाऊ से बिजी सरोली गड़ी बसरोली और दे मुकाम तसिंगा और रसीद न सोहबत श्रद्धा कशाते आम या सड़े चदे अगे तनुजु तकरीर रुक दी की ब्याह होता हुई तसिंगा देता रहता और से लागू होता है सो खबरी दी कजमाशा ने जोड़ेगी न दे लार के पखपल च सड़े उजल सोहबत तराशी न ब्याह अगर तदालार खुदे कोलावई और दालार वाला खनवर की दालार वाला खनवर की न को सोहबत तसड़े जीराजी न ब्याह दे औलियाओं को सोहबत बने दे रंगशी और जब से मिसाल वर्काओ जो गोरे तो दे मिसाल दे सोहबत मिसाल दे तशीशी शी दे दते लांडे च कपड़ा राशि आ तशीशी शा च कम अगा सीजी कपड़ा न अगा और वाखली अगा कपड़ा उस वजी उदक शांति च दे अल्लाह वालो सोहबत तो सोकराशी और दुदूदा नजर पे उलेगी न दे जिंदगी बदलशी अगर न ब्या इंसान जुड़शी कचरता हजरत से भी फरमाइल का ना सिद्धते अल्लाह वालों दे सोहबत मिसाल च दे दादे नमक कान वी कान दागी शल का दिमाल के कान ची कम दे किसी माल का जुड़ीगी का माल के तचरता या उदरिंदम लाशी या खर लाशी हजरत से वो मिसाल वर्काओ का खरु मगे तलाशी लेकिन अगाल तक मुड़शी खामोश शी नो अगा यसू मद चाल तक प्रूती नो अगा न ब्या माल का जोड़शी और आगा हराम खर अगा मुर्दार खर्च दे अगा ब्या जायशी और ब्या फरमान छे
donkey is converted into salt, into sodium chloride. نو دا د صحبت اثرات دي. دغه شانتي نور صحبت یعنی ما تاسو ته چې جانور د حاجی امداد الله مهاجر مکی صحبت تبا مون خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام امتیان الله تعالی خپل خوب نبی امت کې پیدا کړیو. سرکار مدینہ نه سرکار کائنات سردار اولین اور آخرین امت کې دا الله په موږ باندې ډېر لوی مهرباني دی. الله تعالی فضل چې د موږ ټول مدثر و سجود شنو دا بادانو کو کوسه موږ امریکا کې پیدا کړو موږ انسان اډونه پیدا کړي موږ الله ته خود درخواست نه ور کړي. نو مې ته الله تعالی زمونږ د بخښش سلار په کولاو کی چې الله تعالی درندو ته یعنی د اولیاء په صحبت باندې هغه بچ کیږي لکه د اصحاب کهف سپیچو سپیخو سپیو لیکن د الله د نیکو بندگانو معیت اختیار کو صحبت اختیار کو هغه سره پاتې شو هغه جنتی شو. سپی چې د شریعت مکلف خونو لیکن د صحبت دومره اثراتو چې هغه سره پاتې شو نو الله تعالی به جنت ته ویډه غسپې اصحاب کهف سپی چي دي او دې کې پخپل بیا سره د صحبت ترازی راځي نو د رضایلو نه بیا توريږي رو کې سلولی ګریجولی رو یو دم نسو کو لیکيږي چراغ او که یو دم چدا سی وشي نو برداشت هم نشي. د دې متعدد واقعات حضرت موږ ته بیان کړیو چې یو دم لکه باز تاریخ کې داسې شوي دي لیکن هغه هم صحبت سو وخت پورې اټینډ ته صحبت کې سو وخت پورې ناستو لکه فرعونی جادوګر چې فرعونی جادوګر ته الله تعالی یو دم دا دولت ته خپل محبت دولت ورته ورک لیکن هغه اتباع کړوا ادب نه کار واغستو نو خدای ورته بیا غ دولت یو دم ورک او لوی قطب اور ابدال ته نه جوړ شلو. دغه شان د باقی بالله یو مرید ته نور شیو هغه ته خدای پاک فورا ورک لیکن مخکې نه صحبت کې خو مجاهدای کولا نو خدمت یو کوته نه خوشاله شلو او الله والا چې چانه خوشاله شینو بس دغه ژوندۍ بیا بدل شي. الله دې ومنه موږ پیران خوشاله کی او دغه د خفقان نه د الله موږ وساتي. نو دغه شانتي دنیا دا چې صحبت ته سره راځي نو بیا هغه نه انسان جوړ شي او دا رضایل چې دي دا ته لړکیږي او خسایل پکې راځي. نو خبره چونکه مختصر کو حضرت تیراله او ان شاء الله دا به سبا پورې دا پروګرام دغه شانتي جاری. زه صرف د دوه شکریا دا کول عالم که حضرت سے ابتدا به محفل مونږ ته نه کړې نو دا خوشحالي به هم نه وه چونکې دلته مونږ راشو الله ته وژاړو لکه څنګه اوس دا تلاوت چې کېده خدای پاک وایي لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الامثال نضربها للناس لعلهم يتفکرون. که دا قرآن چېرته په موږ ګټو باندې نازل کړی غر باندې نازل کړی هغه به د الله د یارې نه تس نه شي انسان باندې اثر نه کېږي. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق من خشية الله چې بعض غټ دی الله دی یاري نه اوچوي او بت نه جاری شي بعض وخیږي. انسان دمر څنګه دی لیکن دغه څنګه انسان چې یو الله والا صحبت تراشي دغه په صحبت کې وخت تیری نو دی بیا نرم دل شي نو ځکه بیا غجاړي څنګه چې دلته کې د مولانا مریدانو جړل تلاوت چې قاری صاحب کو څنګه سړي باندې ویخته ودري دا ولې لندرم شي او بیا جړا راځي. نبی علیہ السلام فرمایي چې تاسو جړای خلکو تاسو جړای او که تاسو له جړا نه راځي د جړا شکل جوړوي ځکه چې کم شي زوینم که تاسو لیدلی ونی بشه غرون ته بوزي. نو نبی علیہ السلام سره لیدل کړه چې به یو لوی سفر په مخ کې باندې روان دي دی دنیا نه موږ تلدي دا مسافر خانه ده دنیا کے رنگ لنے پہ نہ جانا ہے دل یہ تو خزاں ہیں جو بانداز بہار آئی ہے ان قریب دنیا دا بہار چ متخکاری دا ختم شي شکل دا ستر کې پټشلي بس شي نشته دنیا دا ها هو دا دقته پاتې شي سشي و موږ ځان سره ورو دغه محفل کدل ته موږ راغلي او دلته موږ راځو خپل اصلاح کو دغه شی به موږ پکار شي. نو الله دیو کې چې موږ دې کې بڑ چل کری سوا اخلو او کم شي ته چې موږ کامیابی او دا غره کامیابی نه ده خو چونکې دنیا کې موږ پاتې کیږو نو موږ انکار نه کوو ورنه کم شي پسې چې موږ نن سبا ځان وژنو دا زمونږ تاسو که تاریخ وګورئ نظر پې واچوئ چې هغو ته دا څیزونه الله ورکړي دا ورته اویلیبل و هغه یې پرېښي وو دا شاته غورځولو لکه ابراهیم بن آدم او ابراهیم بن آدم داسې یو بزرګ دی چې چرته که داسې چرته زه چرته خبره کوم حالانکه اوس خو الله تعالی د دوی ژوند برکتی کی مزید اللہ پاک کی دور ترقیانی ورکی میں خطا لیکن چسو ابراہیم بن آدم تذکرہ مانی کری مال چین نرازی چی دنیا اکرا دا خدای دا پارا ترکا صد رحمت شا پروزگار دے ترویشانو
چې هغو ته دغه بادشاهي داسې حاصله وه چې څلېښت کسان د سرو زرو ډالونه او تورې به یې اخیستې وي او مخکې وروسته به روان او یو جدي بادشاهي وه. لیکن کله چې د الله تعالی محبت درنه داخل شو دا ورته د خس و خاشاک ښکاره شو، دا ورته د ماشه د پر نه یو کم شی ښکاره شو چې بهی دا خو هېڅ شی نه دی چې کوم موږ نن سبا هغې لپاره خپل رور خپل تره زوی خپل رشته دار نه برداشت کوو او بالکل زمونږ یو عجیبه غوندې کیفیت جوړ شوی دی. دا خو پرېښه او دنیا ته یې وښوله چې بهی دا دنیا ده، الدنیا جیفتن و طالبها کلاب، دنیا مرداره ده او د دې طلب کوونکي سپي دي. اوس که دا دنیا مرداره سړی حلالوي نو هغه د الله والو صحبت ته به راځي، هغه به چل زده کړي، بیا به دا مرداره نه وي، بیا به هغه له چل راځي که نه. لکه مار چې نیسي پاړوي نیسي نو هغه ته به نقصان نه رسوي، لیکن که عام سړی چېرته مار نیسي نو ټک به ولور کړي او غرق به یې کړي. دغه شان دا دنیا ده، که دی پاړو نه و دا خپل اصلاح ونه کړه او دنیا په لاس کې راغله غرق به یې کړي، غرق به یې کړي. نو دې له خپل اصلاح پکار ده. ابراهیم بن آدم خپل اصلاح وکړه او دنیا یې پرېښله، دنیا یې د زړه نه ووته او بیا لاړ د نشاپور غرونو کې چې الله یادو او جوړ شو ابراهیم بن آدم چې فنای دنیا پورې به خلک یادوي چې څو پورې دنیا آباد ده. ابراهیم بن آدم یادېږي ولې چې دنیا یې کړه د خدای دپاره ترکه. صدر احمد شاه په روزګار د درویشانو هر بهار لره خزان په جهان شته دی او خزان نه لري بهار د درویشانو. دل هېڅ خزان نه ځکه چې سړی خوشحالېږي، یو فرحت محسوس کوي، یو خوشحالي محسوس کوي. نو ابراهیم بن آدم چې دنیا پرېښله که نه نو الله والا به بیا تیاره ورکوله د ناوې په شانتې. الله والا بیا خو د کم خو دغه سیز پسې سړی ځي که نه چې ما ته جاه حاصل شي، خو بې جاه حاصل شي، پیسې ډېرې شي او چې کوم دا دنیا قربان کړي نو بیا د دنیا ناک رګړتي وي دا بیا راځي د هغو خپو کې پرېوځي. نو ابراهیم بن آدم له بیا تیاره راتله دنیا، خو زندګي تېرولو که نه. نو دو د چا تپوس وکړو چې ته متقي څنګه جوړ شلې، پرهېزګاره څنګه جوړ شلې. د دریو خبرو نه، د قبر د یارې نه، د قبر د یارې نه. موږ سره دا یاره شته، دا یاره پیدا شوې ده چېرې د قبر کې به موږ څه چل کوو. دلته خو ما سره پارټي ده، رور دی، لیکن دغه کسان به ما واخلي او قبر ته به مې ورسوي، هلته کې به زه څه کوم. زه کله کله سوچ کوم چې بهی د قبر کې نور عذابونه محمد عربي صلی الله علیه وسلم چې کوم خول دي اخو حق او سچ دي، اخو دیو دي. ځکه چې زمونږ راسترګې غلط لیدی شي، زمونږ غوږونه غلط اورېدی شي، زمونږ خوله غلطه وینا کولی شي، لیکن محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې فرمایل دي دا حق او سچ دي چې کوم ګناهګار بنده قبر ته لاړ شي د سره به چې څه کېږي دا خو. لیکن د دې نه باوجود نور هېڅ هم نه او دغه هم ته قبر کې 2 فوټه قبر کې د انسان کې د دغه وخت کې د هوش کې راشي د باندې به څه تېرېږي. د دغه څه سوچ ته الله زمونږ نصیب کړي او دغه سوچ دې محافلو کې پیدا کېږي چې رو دنیا مردارې نه بیا تورېږي او د الله په ذات باندې دو مینه راځي. او بل د قبر د وحشت نه چې قبر کې به زه څه کوم، او بل چې د الله قهار او جبار مخکې پیشي ده او ما سره خو اعمال نشته او د آخرت یو اوږد سفر دی، د هغې ما سره زیادې راه نشته. نو غم خو موږ له پکار ورونو چې موږ خپله اصلاح وکړو، راځو دلته او دغه خلکو سره خدای پاک زموږ بیا آخرت کې ملاقات وکړي، چېرته هلته جدا نه شو. الله پاک زمونږ خپل نیکان کوم بندگان چې دنیا او آخرت کې د الله ته دو معیت زمونږ نصیب کړي. او حضرت هغه شخصیت چې دا یو خوش بیابان یو صحرا وه د علاقه، حضرت صاحب دلته راغی، دلته یې هغه تخم وکره چې دلته ګلونه پیدا شله. اوس هغه هستي چې دقت آرام فرمایي، لیکن موږ ته یو باغ و بهار تیار کړ. اوس که موږ کې ایمانی، موږ کې غیرتي، نو موږ به د حضرت په مشن باندې پوره چلیږو او الله نه به غواړو چې الله موږ په دې مشن باندې وچلای. ځکه چې موږ دنیا کې هم هغو سره یو ځو، چېرته هلته ترې نه جدا نه شو او هلته به انشاءالله هله نه جدا کېږي چې موږ د هغو په مشن باندې وچلېږو. د هغو تعلیمات موږ ته پاتې شوي دي چې په هغه تعلیماتو باندې موږ وچلېږو. نو چونکې قصه خو اوږده نه، چونکې دغه هم ته خبرې پوره وي. اوس حضرت صاحب دې لاړو نو موږ له خو یادېږي که نه، او خاص کر داسې موقع چې نو حضرت خو ماله ډېر یادېږي. ټول ورونه که ډېر ومایي نو هغه په چا زیاتېږي خو نه، خو چې د سړي یو روري او بیا داسې روري هغه سړي له څنګه هېرېږي چې هرې موقع کې د بچپن نه واخله تر بوډاوالي پورې چې اوس زه هم بوډا شلم، تاسو وینئ چې زه اوس ګرځېدی نه شم او ټول عمر زما هغو سره تېر شم. نو د هغو څه یاداشت به خو ما سره وي که نه، نو هغو به زه څنګه هېروم. خو زه موږ ته یو زبردست نښه پرېښله، یو زبردست ګل یې موږ ته پرېښه چې زه اوس هغو موږ نه روپوشلو، خو موږ د دې ګل چونکه گل رفت و گلستا شد خراب، بوی گل را از گجویم از گلاب.
किस्सा दी की खबर मुख्तसर कोमा न हज़रत से अल्लाह गनी की रहमत की लघु बारक बदावे में बाग बाकी है बागबान न रहा, बाग बाकी है बागबान न रहा, अपने फूलों का पासबान न रहा, कारवां यूं रवा रहेगा मगर हाय वो मेरे कारवां न रहा। अल्लाह इतना टोल खुशहाल की और अल्लाह चिता सुमरा कुर्बानी कर अल्लाह ताला दे बदल रहा की और इंशाअल्लाह ताला दा प्रोग्राम जारी चिकम जमंग मरगरी पलारी बंदे अल्लाह दे आफियत सर रावली चूंकि दा जोड़ो चूंकि दाजल दे दे इज्तिमा और कैफियत इख्तियार कर सके दे के लुए बुजुर्गान राजी यो लुए हस्ती च हज़रत से फिरबाई और मदीना मनवर किसिंग चोस दे नातखा न हुए वो मदीने चुसम रसड़ी सिफत के मरेगी हजारों बार तुझ पर ए मदीना में फिदा होता, जो बस चलता तो मर कर भी न मैं तुझसे जुदा होता। अल्लाह ते जमंग नसीब की कुछ दे मदीने वाला आमाल मंग कहू नो इंशाअल्लाह ताला मदीने सर बजुंग मोहब्बत पैदाशी सरकार मदीना सर मोहब्बत पैदाशी कि सुन्नत नबी बाने चली गु नो जमंग बे अकबल वादा के हाकियो और कना मंग वही यो सो पखला कहू बलस और पखला ते मंग ढेर जरूर हुई कना च भाई मंगा ते मदीने शकान लेके जमंग अमल आगा शांत न दे नो मंग तब आगा शांति फायदा न कीगी। अल्लाह दे नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सोए हसन बाने मंग चले और चिकम मंग की कमे दे अल्लाह दे आगाज मंग नौबासी और सुन्नत तूल तरीके दे अल्लाह मंग किरावली। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।